Panelists could throw some light on that. Okay. There's a question over here. Dr. Sahab, I wanted to ask you, जो progressive writers movement, progressive movement थी India में भी, and यहाँ पे भी you've got all these modernists, but then we, at least I've read that when then Sousa came, तो BM को फिर उन्होंने नई techniques, and you know, he showed him how to improvise and improve his work. So if we were equally evolved or parallel in the developments we were doing in art, why would somebody like Sousa have had to come and educate, you know, top of the line BM like artists? So it's just a question that I am just Okay, wondering. I think the last question we can ask Naqvi Sahab to respond to, if it's okay. जिन्होंने आखिरी वाला जो पूछा था, आप respond करना चाहेंगे? मैं ऊँग गया था. अच्छा, okay. अच्छा, you know, क्योंकि अभी हाँ एक question और है. अस्सलामुअलैकुम, मेरा बड़ी माज़रत के साथ नक़वी साहब से सवाल है कि जो उन्होंने ज़िक्र किया कि एक दीवार बल्लन खड़ी हो गई और जो कुछ भी आज जैसे नूजा साहिबा ने ज़िक्र किया कि सियासी या मुख्तलिफ़ अदब में इस्तेहकाम या चीज़ें आईं, उस खला को दूर करने में आर्टिस्ट ने और आर्ट ने एक बहुत बड़ा किरदार, उनकी तसव्वुर, उनके ख़यालात और उसके इज़हार ने, पेंटिंग्स ने क्यों नहीं कर सका कि जिससे वो खला या वो दीवार गिर जाती हो, दूर हो जाती? I think ये नक़वी साहब ये वाला question. जो हमारे पायनियर्स थे उन्होंने तो किया. उन्होंने आपको बताया कि भाई ये जो डिवीज़न है, ये डिवीज़न एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट है, हम एक हैं. मगर उसके बाद हमारी तारीख़ जो है वो आपको पता है क्या हो गई. हिंदुस्तान पाकिस्तान अलग होते होते चले गए, बांग्लादेश भी अलग हो गया. दूसरी बात ये है कि आर्ट का सोर्स क्या होता है, उसकी ज़मीन होती है. और चूँकि ज़्यादातर लोग सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोग हमारे यहाँ आर्टिस्ट हुए थे, तो ज़्यादातर लोगों ने उस ज़मीन से ताल्लुक़ नहीं रखा. अब ये हो रहा है कि जो नौजवान आर्टिस्ट कोई सिंध से आ रहा है, बलूचिस्तान से आ रहा है, सरहद से आ रहा है, जिनके बारे में मैंने पहली बार ज़िक्र अपने किताब में किया, तो उसका ताल्लुक़ उसकी अपनी ज़मीन से होता है. वो अपने मामलात पर बात करता है, अपने प्रॉब्लम्स के ऊपर बात ये करता है. तो जब तक हम ये नहीं समझेंगे कि आर्ट जो है वो इंग्लिश इडियम है, उस वक्त तक ये मामला दुरुस्त नहीं होने का. इसकी ज़िम्मेदारी हमारी भी है कि मैंने किताब अंग्रेज़ी में लिखी. हालांकि लोग कहते हैं, मैं इंग्लैंड लेक्चर देने जब 1996 में गया तो स्केलेटन नाम के एक साहब हैं, वो बहुत बड़ी अथॉरिटी थी एक ज़माने में, ब्रिटिश म्यूज़ियम में काम करते थे. तो उन्होंने मुझे बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट पे किया, चूँकि उर्दू के भी आलिम थे, वो फ़ारसी के भी आलिम थे. उन्होंने कहा कि यार तुम्हारी किताब पढ़ने के बाद पता चलता है कि तुम तस्करे के अंदाज में लिखते हो. अब गालिबन बहुत से लोगों को यहाँ पता नहीं होगा कि तस्करा क्या होता है. हमारे यहाँ आर्ट हिस्ट्री की एक अपनी किस्म होती थी जिसे तस्करा कहते थे, और तस्करा लिखने का अंदाज़ मुख्तलिफ हुआ करता था. उसमें हर तरह की पर्सनल बातें भी होती थीं, इंटेलेक्चुअल बातें भी होती थीं, सब कुछ हुआ करती थीं. और इसी सिलसिले में वो जवाब ये भी दे दूं, किसी साहब ने जवाब किया कि आजकल के इंटेलेक्चुअल हिस्ट्री के हवाले से क्यों बात नहीं की गई. तो अगर आपने मेरी किताब पढ़ी होगी, जो गालिबन शायद आपने नहीं पढ़ी है, तो उसके अंदर आप ये देखिएगा कि मैंने जिस आर्टिस्ट की भी बात की है, उस आर्टिस्ट को उस ज़माने के यूरोप के, अपने हिंदुस्तान के, दुनिया के जो इंटेलेक्चुअल माहौल था उसके पस मंज़र में मैंने बात की. थैंक यू. इसलिए कि उस वक्त तक आर्ट हिस्ट्री कंप्लीट नहीं होती. थैंक यू नक़वी साहब. आई थिंक बहुत इस मौजू पे और भी बात हो सकती है, मगर सबसे एक अहम चीज़ जो हमने जिस की तरफ निशानदेही की है वो ये है कि अगर अंग्रेज़ी आर्ट की ऑफिशियल ज़बान ना बने और ना रहे, तो शायद ये जो बैरियर्स जिनकी हम बात कर रहे हैं, इन्होंने पूछा कि हम यंग लोगों के लिए क्या कर रहे हैं, और दूसरों ने पूछा, तो काफ़ी हद तक वो जो दीवार है वो गिर सकती है, और हम वी कैन रीच आउट टू मोर पीपल, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम रीच आउट कर सकते हैं. थैंक यू वेरी मच. एक मिनट ओके नक़वी साहब ज़रूर. इफ्तिखार आरिफ साहब से मेरी शिकायत है.
وہ ہم چائے پہ کر لیں ہیں. نہیں میں یہی کروں گا. اچھا اوکے کر 2 منٹ. بھائی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں اگرچہ کہ اردو اور فارسی کی شاعری پینٹنگ اور اسکلپچر کی اصطلاحوں سے بھری پڑی ہے. شاعری میں تو ہم بت پرستی کرتے ہیں, باہر نہیں کرتے. افتخار عارف صاحب اس پوزیشن میں ہیں, ان سے گزارش یہ ہے کہ فیض صاحب نے ایک زمانے میں جب وہ ڈائریکٹر جنرل ہوتے تھے تو مجھ سے بات کی تھی اور کہا تھا کہ تم جو کالم لکھ رہے ہو اس کا اردو میں ترجمہ کرائیں گے. بات یہ ہے کہ شاعروں میں اور آرٹسٹوں میں کوئی واسطہ نہیں رہا ہے. سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے. حالانکہ فیض تاثیر صاحب گورنر تاثیر کے والد اور بہت سے لوگ اپنے زمانے کے بہت ہی اچھے آرٹ کریٹک تھے جنہوں نے اردو میں لکھا. شاکر صاحب نے کبھی آرٹ پر بات اردو کے سوا اور کسی زبان میں کی ہی نہیں. تو جب تک انیشیٹو افتخار عارف صاحب نہیں لیں. ضرور ضرور آپ بھی جواب دیجیے, کیوں نہیں. although the mics have been packed up it seems. صرف مداح ہیں اور کچھ نہیں. ہم تو آپ کے اشاق میں ہیں, اس لیے کہ نور جہاں نے ایک بات کہی تھی پہلے قیام پاکستان سے پہلے اور قیام پاکستان کے فوراً بعد جو زمانہ تھا اس میں موسیقار اور مصور اور شاعر اور ادیب سب ایک ساتھ ملتے جلتے تھے. ان سب کے آپس کے جھگڑے اور آپس کی محبتیں اور شامیں اور صبحیں بہت ایک دوسرے کی قربت میں گزرتی تھیں. مگر جیسے جیسے پینٹنگ جو تھی وہ ایک اور طرح کے پیشے میں بدلتی گئی, جیسے جیسے گیلریز میں اضافہ ہوتا گیا اور مصوروں کی تعداد میں اضافہ ہوتا گیا, فاصلے بڑھتے گئے. اور اب میں نہیں جانتا کہ کتنے شاعر کتنے مصوروں کے ساتھ موسیقاروں سے دوستی ہے اور کتنے موسیقاروں کی افسانہ نگاروں اور ناول نگاروں سے دوستی. ہم لوگوں نے میں تو اردو میڈیم کا آدمی ہوں اور اسی شہر کا رہنے والا ہوں جس کا آپ نے تذکرہ کیا. کاش آپ اپنے بزرگوں وغیرہ کے نام بتاتے تو ممکن ہے میں ان سے کوئی آپ میری آٹو بایوگرافی پڑھ لیجیے. جی اب نقصہ آپ ان لوگوں میں تھے اور ہیں, اللہ آپ کو ہمارے سروں پہ سلامت رکھے. انگریزی اردو دونوں زبانیں آپ کی بہت ہی دسترس ہے آپ کو, اور ماشاءاللہ جس طریقے سے آپ بولتے ہیں, جس آسانی سے. آرٹ پر عبدالحمید صاحب اور جلال الدین احمد صاحب کے بعد آپ ہی کو ہم نے پڑھ کر جو بھی تھوڑی بہت سوجھ بوجھ آئی فن کے سلسلے میں. میں آپ سے بحیثیت اس عہدے کے جس کی طرف آپ اشارہ فرما رہے ہیں, اگر آپ مجھے یہ کتاب اردو میں اتنے صفحات پر نہ صحیح مختصراً بھی لکھ دیں. اب دیکھیے شفیع عقیل نے کچھ کام کیا ہے اور ہم لوگوں کے لیے وہ بھی بہت نعمت کی طرح ہے, اس لیے کہ کم از کم کچھ نہ کچھ تو اس میں پاکستان کے مصورے کے بارے میں ہے, مگر اردو میں کم ملتا ہے. آپ لکھ دیں, میں آپ کو ضمانت دیتا ہوں کہ میں اسے ضرور چھپا. میرا تو ہاتھ نہیں چلتا. جی شکریہ بہت بہت. تھینک یو ایوری ون. عارف صاحب اور نقوی صاحب آپ دونوں ایک جگہ ہو کے کیوں نہیں کر سکتے ہیں کام؟ کیا جانا چاہیے. چائے